अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुरूद व सलाम हो हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जिनके शहर का नाम लेते ही दिल की धड़कनें नरम हो जाती हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि रमज़ान की एक शाम मदीना में इफ्तार करना कैसा महसूस होता होगा? क्या वाकई ऐसा मंज़र होता है जहां लाखों लोग एक ही वक्त में रोज़ा खोलते हैं? क्या मस्जिद के सहन में बिछे दस्तरखान पर अमीर और गरीब एक ही सफ़ में बैठते हैं? क्या वहाँ की आज़ान दिल को वैसे ही हिला देती है जैसे हम सुनते आए हैं? और रमज़ान 2026 में क्या मदीना की रौनक पहले से भी ज़्यादा होगी? कितनी बड़ी होती है वहाँ इज्तिमाई इफ्तारी? क्या वाकई हज़ारों नहीं बल्कि लाखों लोग एक साथ खजूर और आबे ज़मज़म से रोज़ा इफ्तार करते हैं? क्या आपने कभी तसव्वुर किया है कि जब अल मस्जिद नबवी की सफ़ेद छतरियों के नीचे बैठकर दुआ मांगी जाए तो दिल पर क्या कैफियत तारी होती होगी? जब सब्ज़ गुंबद सामने हो और आंखों में आंसू हों तो इंसान के अंदर क्या बदलता होगा? रमज़ान में मदीना का रश कैसा होता है? क्या वहाँ वाकई पूरी रात इबादत जारी रहती है? तरावीह में कुरान की तिलावत सुनकर दिल क्यों कांप उठता है? और क्यों जो एक बार मदीना जाता है वो वापस आकर भी खुद को वही महसूस नहीं करता? क्या मदीना सिर्फ एक शहर है या ये वो जगह है जहां इंसान अपने गुनाहों का बोझ रखकर हल्का हो जाता है? क्या ये सच है कि वहां एक सजदा जिंदगी का रुख बदल देता है? आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे रमज़ान 2026 का मदीना कैसा होगा, कितनी बड़ी इफ्तारी होती है, कितना रश होता है, कैसी रूहानियत होती है और वो कौन सी कैफियत है जो दिल को हमेशा के लिए बदल देती है। अगर आपने कभी ख्वाब देखा है कि रमज़ान मदीना में गुजारें तो ये वीडियो आपके दिल को ज़रूर छू जाएगी। आखिर तक ज़रूर देखिएगा, शायद इस वीडियो के बाद आपकी भी एक ही दुआ हो, या अल्लाह रमज़ान में मदीना बुला ले। नाज़रीन, आज हम बात कर रहे हैं उस मुक़द्दस सरज़मीन की जिसे दुनिया मदीना के नाम से जानती है और जिसे अहले ईमान मदीना मुनव्वरा कहकर पुकारते हैं, नूर वाला शहर। ये शहर सऊदी अरेबिया के मगरिबी हिस्से में वाक़ है। तकरीबन 589 मुरब्बा किलोमीटर पर फैला हुआ ये मुक़द्दस शहर आज 15 लाख से ज़ायद अफराद की आबादी पर मुश्तमिल है। मगर हकीकत यह है कि रमज़ान के महीने में इसकी आबादी का अंदाज़ा लगाना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि दुनिया के कोने कोने से आशिक़ाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ हाज़िर हो जाते हैं। ये वो शहर है जिसने हिजरत के बाद हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी आगोश में लिया। यही वो ज़मीन है जहाँ पहली इस्लामी रियासत की बुनियाद रखी गई। यही वो गलियाँ हैं जहाँ से अखुवत, मसावात और अदल का पैगाम पूरी दुनिया में फैला। मदीना सिर्फ एक शहर नहीं, ये इस्लाम की अमली तस्वीर है। यहाँ की सरकारी ज़बान अरबी है, मगर रमज़ान के दिनों में जब आप मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़हन में बैठते हैं तो आपको हर ज़बान सुनाई देती है। उर्दू, तुर्की, इंडोनेशियन, मलेशियन, अंग्रेज़ी, अफ़रीकी लहजे, मगर सबके लबों पर एक ही ज़िक्र होता है, अल्लाह अकबर। मदीना की सबसे बड़ी शान है अल मस्जिद अन नबवी, मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वही मस्जिद जिसके सब्ज़ गुंबद के नीचे हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आराम फरमा हैं। जब ज़ायर पहली बार रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने खड़ा होता है तो उसकी आंखों से आंसू खुद बहने लगते हैं, ज़बान खामोश हो जाती है, दिल बोलने लगता है। इसी मस्जिद के अंदर एक मकाम है जिसे रियादुल जन्ना कहा जाता है, वो जगह जिसे जन्नत के टुकड़ों में से एक करार दिया गया। वहाँ 2 रकात नफिल पढ़ना गोया ज़िंदगी की सबसे कीमती घड़ी को अपने नाम कर लेना है। मदीना की ज़मीन तारीख़ से भरी हुई है। यहाँ माउंट उहुद है, वो पहाड़ जिसके दामन में ग़ज़वा उहुद पेश आया। आज भी जब कोई ज़ायर वहाँ खड़ा होता है तो उसे महसूस होता है जैसे तारीख़ सांस ले रही हो। यहाँ कुबा मॉस्क है, इस्लाम की पहली मस्जिद। रिवायत है कि यहाँ 2 रकत नमाज अदा करने का अज्र एक उम्रे के बराबर है। रमज़ान में जब लोग यहाँ जाते हैं तो ऐसा लगता है जैसे हर कदम पर सवाब बिछा हुआ हो। और फिर आता है रमज़ान 2026 का वो लम्हा जब सूरज मदीना की उफ़ुक़ पर ढल रहा होगा, आसमान सुनहरी रंग में रंगा होगा और मस्जिद नबवी के सहनों में सफ़ेद छतरियाँ साया किए खड़ी होंगी। लाखों रोज़ादार सफ़ों में बैठे होंगे, खजूरें दस्तरखान पर सजी होंगी, आबे ज़मज़म के कूलर कतारों में रखे होंगे, अरबी कहवा की खुशबू फ़िज़ा में घुल रही होगी। जैसे ही मुअज़्ज़िन की आवाज़ बुलंद होगी,
اللہ اکبر، پورا مدینہ ایک ساتھ روزہ افطار کرے گا۔ اس لمحے نہ کوئی امیر ہوگا، نہ غریب، نہ کوئی بادشاہ، نہ کوئی مزدور، سب ایک ہی صف میں، ایک ہی دعا کے ساتھ، ایک ہی رب کے سامنے جھکے ہوئے۔ یہ منظر صرف آنکھوں سے نہیں دیکھا جاتا، یہ دل سے محسوس کیا جاتا ہے۔ مدینہ کی فضا میں ایک عجیب سا سکون ہے، جیسے ہر پریشانی یہاں آ کر دم توڑ دیتی ہو، جیسے ہر تھکا ہوا دل یہاں آ کر قرار پا لیتا ہو۔ مدینہ منورہ کی عظمت عمارتوں یا آبادی میں نہیں، اس کی اصل شان اس محبت میں ہے جو ہر آنے والے کے دل میں جاگ اٹھتی ہے۔ یہاں آ کر انسان کو محسوس ہوتا ہے کہ دنیا کی دوڑ وقتی ہے، اصل کامیابی وہ سکون ہے جو اس شہر کی گلیوں میں ملتا ہے۔ اور شاید اسی لیے جو ایک بار مدینہ آ جاتا ہے وہ جسم سے تو واپس چلا جاتا ہے، مگر دل وہیں چھوڑ آتا ہے۔ اور جب آپ مدینہ کی گلیوں میں قدم رکھتے ہیں تو محسوس ہوتا ہے جیسے وقت کی رفتار سست ہو گئی ہو۔ یہاں کی صبحیں عام شہروں جیسی نہیں ہوتی۔ فجر کی اذان سے پہلے ہی فضا میں ایک نورانی سی خاموشی پھیل جاتی ہے۔ ہوٹلوں کے کمروں میں، صحن مسجد میں، گلیوں میں چلتے ہوئے زائرین کے لبوں پر درود و سلام جاری ہوتا ہے۔ ایسا لگتا ہے جیسے پورا شہر عبادت میں سانس لے رہا ہو۔ رمضان 2026 میں مدینہ کی رونق اپنے عروج پر ہوگی۔ دنیا کے مختلف ممالک سے آنے والے لوگ اپنے اپنے رنگ، لباس اور زبان کے ساتھ یہاں موجود ہوں گے، مگر سب کا مقصد ایک ہوگا: اللہ کی رضا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت۔ کوئی پہلی بار آیا ہوگا، آنکھوں میں حیرت اور عقیدت لیے، کوئی بار بار آنے والا ہوگا، مگر ہر بار دل کی کیفیت نہیں ہوگی۔ افطار سے کچھ دیر پہلے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحنوں میں رضاکار قطار در قطار دسترخوان بچھاتے نظر آئیں گے۔ لاکھوں افراد ایک ہی صف میں کھڑے، ایک ہی امام کے پیچھے، ایک ہی کتاب کی تلاوت سن رہے ہوتے ہیں۔ یہ وحدت، یہ اتحاد شاید دنیا میں کہیں اور اس شدت کے ساتھ محسوس نہیں ہوتا۔ مدینہ کی راتیں صرف عبادت تک محدود نہیں ہوتیں۔ نماز کے بعد لوگ خاموشی سے صحن میں بیٹھ کر قرآن پڑھتے ہیں، تسبیح کرتے ہیں، یا بس سبز گنبد کی طرف دیکھتے رہتے ہیں۔ کچھ لوگ اپنے پیاروں کے لیے دعائیں کرتے ہیں، کچھ اپنی زندگی کے فیصلے بدلنے کا عہد کرتے ہیں۔ یہاں بیٹھ کر انسان کو احساس ہوتا ہے کہ اصل دولت سکون ہے، اور وہ سکون اسی شہر کی ہوا میں شامل ہے۔ بازاروں میں بھی رمضان کی اپنی ایک رونق ہوتی ہے۔ کھجوروں کی مختلف اقسام، عطر کی خوشبو، سفید لباس میں مسکراتے ہوئے لوگ، اور ہر طرف رمضان مبارک کی آوازیں۔ مگر اس ہلچل کے باوجود مدینہ کا وقار برقرار رہتا ہے۔ یہاں شور بھی احترام کے دائرے میں رہتا ہے۔ مدینہ منورہ ہمیں صرف عبادت نہیں سکھاتا، یہ ہمیں اخلاق سکھاتا ہے، برداشت سکھاتا ہے، سادگی سکھاتا ہے۔ یہاں آ کر انسان سمجھتا ہے کہ کامیابی بڑی عمارتوں میں نہیں بلکہ بڑے دل میں ہے۔ رمضان 2026 میں جب لاکھوں لوگ یہاں جمع ہوں گے تو یہ اجتماع صرف ایک مذہبی رسم نہیں ہوگا، یہ پوری امت کی روحانی طاقت کا مظاہرہ ہوگا۔ اور شاید اسی لیے مدینہ کا نام سنتے ہی آنکھیں نم ہو جاتی ہیں، کیونکہ یہ وہ شہر ہے جہاں محبت عبادت بن جاتی ہے اور عبادت زندگی بدل دیتی ہے۔ جو یہاں آتا ہے وہ پہلے جیسا واپس نہیں جاتا، اس کے اندر کچھ نہ کچھ ضرور بدل جاتا ہے، سوچ، ترجیح یا کم از کم دل کی کیفیت۔ مدینہ منورہ کی یہی خاص بات ہے، یہ آپ کو آواز نہیں دیتا، مگر جب آپ آتے ہیں تو آپ کو روک لیتا ہے۔ یہ آپ کو مجبور نہیں کرتا، مگر آپ خود اس کے ہو جاتے ہیں۔